पहली बार लड़की आई ससुराल से मैके, लड़का के कान में कुछ कह रही है। लड़का के कान में क्या कहा वो आपको सुनकर हैरत होगी। लड़की ने आकर के कहा कान में कि ये बुढ़िया जब तक इस घर में रहेगी मैं इस घर में नहीं रहूंगी, इस बुढ़िया को निकाल करके जंगल में फेंक दोगे तभी मैं इस घर में रहूंगी। लड़का तैयार हो गया, जोरू का गुलाम, ये कौन सी मुश्किल है। माँ को उठाया, झोले में जंगल में ले जाकर के फेंक दिया। एहसास हुआ अल्लाह अल्लाह कितना बड़ा गुनाह हो गया, अपनी माँ को उठा करके फेंक दिया। बीवी के चक्कर में एहसास हुआ अब कैसे उस माँ का सामना करे। मुंह में कपड़ा डाल लिया, कपड़ा डाल करके भेष बदल करके माँ को देखने के लिए गया कि जंगल में फेंक दिया, पता नहीं शेर ने तो नहीं खा लिया। माँ के पास जब पहुंचा तो माँ रो रही है। करीब जाकर के नहीं बताया कि मैं तुम्हारा बेटा हूं, करीब आकर के कहा कि ओ बुढ़िया क्यों रो रही हो। कहा कि मेरे बेटे ने मुझको बीवी के चक्कर में घर से बाहर निकाल दिया। कहा मर जाने दो उसको, बद्दुआ करो, रो क्यों रही हो। कहा रोने की वजह यह नहीं है कि मेरे बेटे ने मुझको घर से निकाला, बल्कि मुझे जंगल छोड़ करके जब वो अकेला गया है तो जंगल से गुजरा है, कहीं शेर ने मेरे बेटे को हमला करके खत्म तो नहीं कर दिया, इस पर रो रही है। मर जाने दो उस नालायक को, डूब जाने दो उस नालायक को जिसने माँ को उठा करके फेंका। कहा ये बद्दुआ आम औरत कर सकती है, मैं उसकी माँ हूं, मैं उसको दुआ ही दे सकती। बेटा बीमार पड़ गया, चारचित हो गया, न उठ रहा है न बैठ रहा, जवान बेटा। माँ आकर के पांव दबा रही है, खाना खिला रही है। बेटी बीवी आकर के दवाई पिला रही है। 1 महीना हो गया, 2 महीना हो गया, 1 साल हो गया, उठने का नाम ही नहीं ले रहा। एक आदमी आया, बीवी से पूछा कैसा है तुम्हारा शौहर। का मरता अभी नहीं है कि जल्दी से मस्जिद के माइक से जनाजे का ऐलान हो। इसके कान खुले हुए थे, इसने सुन लिया। इसने लोगों से कहा कि लोगों जो ये कहते हैं कि माँ से बढ़ कर के बीवी है वो गलत कहते हैं। मैं जवान, मेरी बीवी जवान, खिदमत करते करते मेरी बीवी उकता गई, लेकिन माँ मेरी उकताई नहीं। लोग गलत कहते हैं कि बीवी माँ से बढ़ कर के होती है, माँ के बराबर भी नहीं हो सकती। रात में छापा पड़ा, एक मालदार पकड़ा गया। इनकम टैक्स वाले ने कहा क्या कमाते हो। उसने कहा सिर्फ 1 रुपया, सिर्फ 1 रुपया, सिर्फ 1 रुपया, मैं सिर्फ 1 रुपया कमाता हूं। कहा कैसे खर्च करते हो। कहा कि 4 आना अपने ऊपर, 4 आना कर्ज में, 4 आना कर्ज चुकाने में, 4 आना दरिया में। उसका सर चकरा गया अफसर का। कहा तुम्हारा इनकम टैक्स हम माफ कर देंगे, तुम इसका फलसफा बताओ। उसने कहा 4 आना अपने ऊपर खर्च करता हूं, ये तो समझ गए। कहा ये समझ गया। 4 आना कर्ज में देते हो, ये नहीं समझा। कहा छोटे छोटे बच्चे को खिला रहा हूं, अभी कर्ज दे रहा हूं, जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा ये जवान होगा, मेरा कर्ज वापस करेगा। कहा ये समझ गया। कहा 4 आने से कर्ज चुकाते हो, ये नहीं समझा। कहा मेरे बूढ़े माँ बाप हैं, उनको खिलाता हूं, उन्होंने बचपन में कर्ज चढ़ा दिया था, अब वो मेरे मोहताज हैं, उनका कर्ज वापस कर रहा हूं। कोई बेटा सर उठा करके ये नहीं कह सकता मैं माँ बाप को खिला रहा हूं, माँ बाप का खिलाया हुआ वापस कर रहा है। और उससे पूछा कि भाई साहब ये तो बता दो कि 4 आना जो दरिया में डाल रहे हो इसका क्या मतलब है। सास ससुर को खिला रहा हूं, नेकी करो दरिया में डालो, कुछ मिलने वाला नहीं है, जो भी मिलेगा ऊपर मिलेगा। माँ से बढ़कर कोई नाम क्या होगा, उस नाम का हम से हक अदा क्या होगा। जिसके कदमों के नीचे जन्नत है, उसके सर का मकाम क्या होगा। हर चीज तो मिल जाएगी बाजार में, लेकिन बाजार में लेकिन
ماں باپ سے بڑھ کر کوئی دولت نہ ملے گی، آنچل جو اٹھا کر کے دعا ماں تیری کر دے، ماں تیری کر دے، دنیا ہو یا عقبہ کہیں ذلت نہ ملے گی۔ ماں باپ ترسے ہے پینے کو پانی، بیٹا ہے راجا بہو پھلوا رانی، بڑھوا اور بڑھیا پہ کہاں ہے دھیان، ہر مسلمان ہر مسلمان ماں باپ بھائی بہن کو رلائے، بیوی کو باہر سے لا کر کھلائے، ماں باپ بھائی بہن کو رلائے، بیوی کو باہر سے لا کر کھلائے، کل تیری اولاد لے گی پران، ہر مسلمان ہر مسلمان ہر مسلمان ہر مسلمان۔ لڑکی آگے آگے جا رہی تھی، لڑکا پیچھے پیچھے جا رہا تھا۔ پھر لڑکی نے پلٹ کر کے کہا کیوں بھائی، کیوں میرے پیچھے آ رہے ہو؟ کہا میں تم پر عاشق ہوں۔ کہا مجھ پر عاشق ہو، ابھی پتہ چل جائے گا۔ لڑکا نے کہا زیناھا للناظرین، تم خوبصورت چیز ہو، اللہ نے تم کو بنایا دیکھنے کی چیز ہو، اس لیے دیکھنے کے لیے تمہارے پیچھے آ گئے۔ لڑکی اس سے زیادہ دیندار تھی، پڑھی لکھی تھی، قرآن کی آیت پڑھ دیا حفظناھا من کل شیطان الرجیم، ہر شیطان سے میں اللہ کی پناہ مانگتی۔ لڑکا کہتا مجھ کو شیطان مت سمجھو، اس نے قرآن کی آیت پڑھ کر کے کہا نرید ان ناکل منہا وتطمئن قلوبنا، ہم تمہارے پیچھے اس لیے آئے ہیں کہ ہم تم سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ لڑکی اس سے زیادہ دیندار، اس سے زیادہ پڑھی لکھی، قرآن کی آیت پڑھ دیا لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، بغیر نکاح کے، بغیر مہر کا پیسہ دیے ہوئے تم مجھ سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ لڑکا بولتا افسوس سے والذین لا یجدون نکاحا، میں تو بے پیسے کا عاشق۔ تو لڑکی کہتی اولئک عنہم مبعدون، پیچھے ہٹو، بے پیسے کے عاشق کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ کھسیانی بلی کھمبا نوچے۔ لڑکا جب مایوس ہو کر کے جانے لگا تو لڑکی کو بددعا دے رہا لعنت اللہ علیک، اللہ کی لعنت تمہارے اوپر۔ لڑکی اس سے زیادہ پڑھی لکھی تھی، قرآن کی آیت پڑھ کر کے جواب دے دیا، لڑکے کو لاجواب کر دیا للذکر مثل حظ الانثیین، میرے اوپر سنگل لعنت، تمہارے اوپر ڈبل ڈبل لعنت۔ اس نے صورت چند روزہ، حسن سیرت مستقل، اس سے خوش ہوتی ہیں آنکھیں، اس سے خوش ہوتا ہے دل، تعلیم عورتوں کو بھی دینی ضرور ہے، دینی ضرور ہے، لڑکی جو بے پڑھی ہو تو وہ بے شعور ہے، بے شعور ہے، حسن معاشرت میں سراسر فتور ہے، اور اس میں والدین کا بے شک قصور ہے، بے شک قصور ہے۔ مکمل پیغام ختم ہو گیا، لیکن اپنی طرف سے میں آپ کو ایک پیغام سنا دیتا ہوں۔ پیغام کو ختم کرنا تھا، لیکن ہماری ماں بھی زندہ ہے، پتہ نہیں آپ کی ماں زندہ ہے یا نہیں، بہت بڑی دولت ہماری گود میں ہے، اس کے حوالے سے پیغام سنا ہی دیتا ہوں۔ 3 منٹ کا میری طرف سے سننے کے لیے آپ لوگ تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ ماں باپ کو شادی سے پہلے کما کر کے دیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ یہ تو بالکل آسان کام ہے۔ کام تو ہے کہ جب شادی ہو جائے، دوپٹے کی ہوا لگ جائے، تب ماں باپ کو کما کر کے دے۔ دیکھیے میں ایک راز کی بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ صرف ایک کام کیجئے، آپ کو 3 فائدے ہوں گے۔ ایک کام پر 3 فائدے۔ اچھا میری زبان ہوتی تو جھوٹی ہو جاتی، یہ اللہ کے رسول کی زبان ہے، کبھی جھوٹی نہیں ہو سکتی، اس لیے میں اتنی گارنٹی سے بول رہا ہوں۔ میری زبان ہوتی میں اتنی گارنٹی سے نہیں بولتا، نبی کی زبان ہے اس لیے گارنٹی سے بول رہا ہوں کہ ایک کام پر 3 فائدے۔ اللہ کے رسول نے کہا تمہارے ماں باپ اگر زندہ ہیں تو خدمت کرو، ایک کام، مر گئے تو دعائے مغفرت کرو، ایک کام۔ 3 فائدے ہوں گے، اللہ تمہاری عمر بھی بڑھا دے گا، تمہاری روزی بھی بڑھا دے گا، تمہاری صحت بھی بڑھا دے گا۔ یقین نہیں تو کل تجربہ کر کے دیکھ لو۔